आज की वीडियो खास तौर पर टीचर्स के लिए बनाई गई है और इस वीडियो में हम टीचर्स को ये बताएंगे कि किस तरह से वो अपनी टीचिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं और बन सकते हैं एक ग्रेट टीचर। यानी हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे 20 प्रिंसिपल्स जिनकी मदद से आप अपने आप को एक ग्रेट या इफेक्टिव टीचर बना सकते हैं। देखिए, अच्छे असातिज़ा की ज़रूरत हमेशा से इंसानियत को रही है। बच्चों की अच्छी लर्निंग के लिए ये ज़रूरी है कि असातिज़ा तदरीस के तमाम तरीके जानते हों और अच्छे टीचर हों। कुछ लोगों के नज़दीक तो अच्छा टीचर बनना महज ये है कि जिन्हें बच्चे पसंद करते हों, लेकिन दूसरे बहुत से असातिज़ा के लिए ग्रेट टीचिंग एक पूरी साइंस है, एक पूरी टेक्नोलॉजी है जो आज की वीडियो में हम आपको समझाने जा रहे हैं। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि इन प्रिंसिपल्स को देखकर आप किस तरह के टीचर बनते हैं। बहरहाल हम आपको वो 20 प्रिंसिपल्स बता रहे हैं जिनकी मदद से आप एक अच्छे और ग्रेट टीचर बन सकते हैं। तो आइए इन प्रिंसिपल्स को देखिए और इन प्रिंसिपल्स को ज़हन नशीन करके इन्हें अप्लाई कीजिए ताकि आप एक ग्रेट टीचर बन सकें। तो ग्रेट टीचिंग का सबसे पहला रूल या प्रिंसिपल ये है कि अपने बच्चों को उनके सामने आपने लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स को क्लियरली डिफाइन करना है और उन्हें कम्युनिकेट करना है। जी हाँ, टीचिंग में ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चों को ये बताया जाए कि वो आज के लेसन में या सबक में क्या चीज़ें सीखेंगे। यानी सबक का कंटेंट जिस कदर इम्पोर्टेंट है उसी कदर ये इम्पोर्टेंट है कि बच्चों को ये समझाया जाए कि वो किस तरह से अपनी लर्निंग को बेटर कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं। और उसके लिए उन्हें ये अंदाज़ा होना चाहिए कि आज के लेसन के या कोई भी लेसन जो आप पढ़ा रहे हैं उसके SLOs क्या हैं, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, या वो कौन से आउटकम्स हैं कि जो उस लेसन के बाद बच्चों को हासिल होंगे। नंबर 2, हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि एक वैरायटी ऑफ टीचिंग मेथड्स यूज करें। क्लासरूम में हमेशा एक ही तरीका इख्तियार ना करें। बहुत सारे ऐसे तरीके हैं कि जिन्हें आप क्लासरूम में इस्तेमाल कर सकते हैं और ख़ास तौर पर आज की दुनिया में जहां प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, मॉन्टेसरी एजुकेशन, इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग या इसी तरह के जदीद अंदाज हैं कि जिन्हें हम क्लासरूम में इस्तेमाल करके बच्चों को इंगेज कर सकते हैं। एक बात का ख्याल रखना चाहिए और वो ये रखना चाहिए कि आपके टीचिंग मेथड्स जितनी वैरायटी उनमें होगी और जितने वो स्टूडेंट सेंटर्ड होंगे उतना ही ज़्यादा रिस्पॉन्स आपको क्लासरूम से बेहतर आएगा। रूल नंबर 3, हमें बच्चों को कोलैबोरेटिव लर्निंग की अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करनी चाहिए। यानी ऐसे मौके देने चाहिए जिससे बच्चे एक्टिव होकर सीखें। जी हाँ, एक्टिव लर्निंग पैसिव लर्निंग से डिफरेंट है। ये टीचर सेंटर्ड एजुकेशन नहीं है, बल्कि यहाँ बच्चों को आपस में मिलकर सीखने का मौका दिया जाता है। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि ऐसी एक्टिविटीज क्लासरूम में यूज करें जैसे थिंक, पेयर एंड शेयर की एक्टिविटी है, कैचअप की एक्टिविटी है, टीम बेस्ड लर्निंग है, केस स्टडीज हैं, या बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज हैं कि जिनमें बच्चे खुद एक्टिव होते हैं, एक दूसरे से कोलैबोरेट करते हैं और उसकी मदद से ज्यादा अच्छी लर्निंग करते हैं। रूल नंबर 4, हमें ये चाहिए कि बच्चों को क्लासरूम में लेसन डिलीवर करने के साथ साथ उनकी चेकिंग भी करते रहें या उनको असेस करते रहें कि वो किस हद तक सीख रहे हैं। और इस मकसद के लिए हमें रूटीन की फॉर्मल असेसमेंट की बजाय फॉर्मेटिव असेसमेंट को यूज करना चाहिए। देखिए, फॉर्मेटिव असेसमेंट ये है कि हम बच्चों को लेसन के दौरान चेक करें। लेसन के दौरान चेक करने का फायदा ये होता है कि हम वो गैप्स आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि जहां बच्चों को इम्प्रूव करने की जरूरत होती है और हम अपने टीचिंग मेथड्स को उसके अकॉर्डिंगली चेंज करते हैं। फॉर्मेटिव असेसमेंट इस वक्त दुनिया में एक मकबूल तरीन असेसमेंट है और उसकी एक टाइप ये है कि आप क्लासरूम असेसमेंट्स को यूज करते हैं जिन्हें कैट्स या क्लासरूम असेसमेंट टेक्निक्स कहते हैं। इसके मुख्तलिफ अंदाज हैं जो स्क्रीन पर आपके सामने आ रहे हैं। आप यहाँ इस वीडियो को रोककर इनको स्टडी कीजिए और देखिए कि किस तरह से डिफरेंट कैट्स को हम क्लासरूम में बच्चों की लर्निंग को असेस करने के लिए और अपनी टीचिंग को इम्प्रूव करने के लिए यूज कर सकते हैं। नंबर 5,
ہمیں بچوں کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ انہیں ٹائملی اور اسپیسیفک کر کے فیڈ بیک دینا چاہیے. جی ہاں، یہ بہت ضروری ہے. ایک استاد، اچھا استاد وہ ہے کہ جو بچوں کے گولز کو سامنے رکھتے ہوئے انہیں ٹینجیبل اور ایکشنیبل فیڈ بیک دیتا ہے. یعنی اس کا فیڈ بیک ایسا نہیں ہے کہ وہ بچوں کو محض ڈانٹتا ہے، برا بھلا کہتا ہے، بلکہ وہ انہیں ایک لائحہ عمل بتاتا ہے، ایک اسٹریٹجی بتاتا ہے کہ کس طرح سے وہ اپنے آپ کو امپروو کر سکتے ہیں. تو اپنے بچوں کو انڈیویجول فیڈ بیک بھی دیجئے، ان کی کاؤنسلنگ کیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو کلیکٹیو فیڈ بیک بھی دینا بہت ضروری ہے. نمبر 6، ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہر طرح کے بچوں کو کلاس روم میں کیٹر کریں اور اپنی ٹیچنگ کو، اپنی انسٹرکشن کو ایک ڈیفرینشیٹڈ انداز میں بچوں کے ساتھ شیئر کریں یا بچوں کو اس طرح سے پڑھائیں. ڈیفرینشیٹڈ انسٹرکشن کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی کلاس میں مختلف طرح کے بچوں کو انگیج کرنے کے قابل ہو جائیں. دیکھیے، بچوں کی ڈفرنٹ نیڈز ہیں، ہر بچہ ایک ہی طرح سے نہیں سیکھتا، بچوں کی ویرائٹی ہے، ان کے اپنے اپنے بیک گراؤنڈز ہیں. ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ان کے کلچرل بیک گراؤنڈز ہیں، ان کی ڈفرنٹ لینگویج ایبیلٹیز ہیں، یا ان کے مختلف انٹرسٹ ہیں. تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ان سب کو مد نظر رکھ کر ہر بچے کو اس کے جداگانہ انداز سے ہم پڑھانے کی کوشش کریں. اسی طرح سے ہمیں ملٹیپل انٹیلیجنسز کا بھی سہارا لینا چاہیے. یعنی ایک بچہ کئی طرح سے ذہین ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ وہ کس ایریا میں ذہین ہے، لہٰذا ہم اس کی وہاں مدد کر سکیں. نمبر 7، ہمیں کلاس روم کے ماحول کو پازیٹیو اور سپورٹیو رکھنا چاہیے. یعنی ہم ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کریں کہ جس میں بچے آسانی سے سیکھ سکیں، ہم بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کر سکیں، اپنے لیسن کو اچھا ڈیلیور کر سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے لیسن کی اچھی اسیسمنٹ کر سکیں. ایک اچھا لرننگ انوائرمنٹ وہ ہوتا ہے کہ جس میں بچوں کو انرجی ملتی ہے، میننگ پر ان کا فوکس رہتا ہے، ان کی لرننگ ہوتی ہے، وہ ایک دوسرے سے کولیبریٹ کر سکتے ہیں. یہ سب چیزیں ضروری ہیں، اور یہ سب چیزیں مل کر ایک کنڈیوسو یا ایک پازیٹیو سپورٹیو لرننگ انوائرمنٹ کریٹ کرتی. رول نمبر 8، ہمیں بچوں کو کریٹیکل تھنکنگ یا پرابلم سالونگ کی طرف لانا چاہیے. جی ہاں، کریٹیکل تھنکنگ یا پرابلم سالونگ اس وقت 21 سینچری کی سب سے کی سکلز ہیں کہ جو بچوں میں پیدا کرنا ضروری ہے، اور یہ شاید عام لیسنز کے ذریعے سے پیدا نہیں ہو سکتی. اس کے لیے ہمیں کویسچنز کرنے چاہیے، بچوں کو خود ڈیسیژن میکنگ سکھانی چاہیے. اسی طرح سے بچوں کو خود انویسٹیگیٹ کرنے کی سکل ان کو ڈیلیور کرنی چاہیے، اور کریٹیوٹی بچوں میں پیدا کرنی چاہیے. بچوں کی جو ایزمپشنز پہلے سے موجود ہیں انہیں چیلنج کرتے ہوئے، اور بچوں کے بلیفز کو ڈیٹا کی مدد سے یا رد کریں یا ایمفیسائز کریں. یہ ساری اسٹریٹجیز ضروری ہیں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے فیوچر لیڈر بنیں یا فیوچر میں ایک کامیاب آدمی بنیں. تو ہمیں بچوں میں کریٹیکل تھنکنگ اور پرابلم سالونگ کو پروموٹ کرنا چاہیے اپنی روٹین ٹیچنگ کے ساتھ ساتھ. نمبر 9، ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ایک سٹیٹک مائنڈ سیٹ کی بجائے بچوں میں ایک گروتھ مائنڈ سیٹ پیدا کرنے کی کوشش کریں. گروتھ مائنڈ سیٹ کس طرح سے پیدا کیا جا سکتا ہے؟ ہمیں یہ کوشش کرنی ہے کہ بچوں کے اندر جو انٹیلیجنس ہے اسے ہم یہ مت سمجھیں کہ یہ ایک فکس چیز ہے، بلکہ انٹیلیجنس تو موو ہوتی ہے، ساتھ ساتھ ڈیولپ کی جا سکتی ہے اگر ہم بچوں کے لیے ایسے چیلنجنگ انوائرمنٹ پیدا کریں کہ جہاں بچے اپنے برین کو، اپنے دماغ کو یوز کر رہے ہوں، اپنے راستوں کو خود تلاش کریں، اور دوسروں کی مدد کو دیکھتے ہوئے مایوس ہونے کی بجائے ان سے انسپائریشن لیں اور آگے بڑھیں. تو ہمارے لیے یہ بالکل ممکن ہے کہ ہم بچوں میں ایک گروتھ مائنڈ سیٹ پیدا کر سکیں. رول نمبر 10، ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ آج کی دنیا میں ٹیکنالوجی کو ہم بچوں کی لرننگ کو انہانس کرنے کے لیے یوز کریں. ٹیکنالوجی آج کے دور کی بہت بڑی ضرورت ہے، اور ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ مختلف انداز اختیار کرتے ہوئے
क्लास रूम में टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करें, चाहे वो वीडियो स्ट्रीमिंग के जरिए से हो, चाहे वो पॉडकास्टिंग हो, लाइव वीडियो शेयरिंग हो, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम्स हो, या कोई भी अंदाज हो कि जिससे हम बच्चों को टेक्नोलॉजी के साथ जोड़कर सिखा सकें। तो आज की जो जनरेशन है उसको जब तक हम टेक्नोलॉजी यूज नहीं करेंगे तो उनकी एक्टिव लर्निंग और उनकी इफेक्टिव लर्निंग पॉसिबल नहीं हो सकती। इफेक्टिव टीचिंग के लिए रूल नंबर 11, और ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, एक टीचर को हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए कि अपनी टीचिंग के साथ साथ वो क्लास में बच्चों के साथ एक पॉजिटिव रिलेशनशिप जरूर डेवलप करे। ये पॉजिटिव रिलेशनशिप कई सेंस में इंपॉर्टेंट है। हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम जानें कि हमारे बच्चे क्या हैं और उनसे हम कौन सी एक्सपेक्टेशन रखते हैं। हमें जानना चाहिए कि हम बच्चों के साथ किस तरह से हम दर्दाना रवैया इख्तियार कर सकते हैं। हमें बच्चों के साथ पॉजिटिव रहना है, उनमें एनर्जी भरनी है, उनके साथ हमें ट्रस्ट डेवलप करना है और बच्चों को ये सिखाना है कि वो अपने पूरे पोटेंशियल को यूज करते हुए ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ने की कोशिश करें। यानी एक टीचर का पॉजिटिव रिलेशनशिप क्लासरूम में बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रिंसिपल नंबर 12, हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों को हर वक्त हम उनका जायजा लेते रहें अपनी टीचिंग के दौरान और रिफ्लेक्शन देते रहें बच्चों को कि वो किस तरह से सीख रहे हैं। इस बात का इंतजार मत करें कि कब कोई लेसन कंप्लीट होगा, बल्कि हमें एक साइकिल बनाना चाहिए। यानी हम टीच करें, सेल्फ असेस करें, कंसिडर करें और प्रैक्टिस करें। हमें बहुत सारे ऐसे अंदाज इख्तियार करने चाहिए जिनमें हम अपनी टीचिंग पर खुद भी रिफ्लेक्शन कर सकें, दूसरे टीचर्स की मदद भी लें, लेकिन उसके साथ साथ अपनी टीचिंग को भी इस काबिल बनाएं कि हम अपनी टीचिंग को देखें, उसे असेस करें और उसके साथ साथ हम अपनी टीचिंग को इंप्रूव करने की कोशिश करें। गोया ये बच्चों के लिहाज से भी और टीचिंग के लिहाज से भी, दोनों लिहाज से इंपॉर्टेंट बात है कि हम सेल्फ रिफ्लेक्शन भी करें, सेल्फ असेसमेंट भी करें और इसी तरह से बच्चों की लर्निंग पर भी हम अपनी रिफ्लेक्शन देते रहें। रूल नंबर 13, हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों को उनकी लर्निंग की ऑनरशिप दें, यानी बच्चों को उनके सीखने के अमल का मालिक बनाने की कोशिश करें। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? देखिए, बिल्कुल मुमकिन है अगर हम अपनी टीचिंग में फ्लेक्सिबिलिटी रखेंगे, अगर हम बच्चों को ये बताएंगे कि वो अपने सामने कुछ चैलेंज लें और उसके बाद ये सोचें कि वो इस बात को कैसे सीख सकते हैं और फिर उसके बाद वो अपने आप को खुद असेस करें, अपने लिए गोल सेटिंग करें, अपनी सेल्फ असेसमेंट करें और अपने आप को फीडबैक दें। ये सारी चीजें अगर हम अपनी क्लासरूम में करेंगे तो फिर ये मुमकिन है कि बच्चे अपनी लर्निंग को ऑन कर रहे होंगे। ये सबसे जरूरी कामों में से एक काम है। रूल नंबर 14, हमें कोशिश ये करनी चाहिए, और ये टीचिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट आइडिया है, हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम रियल वर्ल्ड की एग्जाम्पल्स और कनेक्शंस को अपनी टीचिंग में, अपनी इंस्ट्रक्शन में यूज करें। ये बहुत जरूरी है कि हम चाहे साइंस पढ़ा रहे हों, मैथमेटिक्स पढ़ा रहे हों, लैंग्वेजेस पढ़ा रहे हों या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हों, तो हम बच्चों को एंगेज करने के लिए उन्हें रियल लाइफ से एग्जाम्पल्स दें और उन्हें ऐसी बातें बताएं कि जिनसे वो अपने सब्जेक्ट एरिया को अपनी रियल लाइफ में यूज कर सकते हैं। रूल नंबर 15 क्या है? रूल नंबर 15 ये है कि हमें बच्चों को अब खुद से अपने आप को असेस करने की और अपने गोल सेट करने की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी है। यानी हमें बच्चे को इस काबिल बनाना है कि बच्चा खुद देखे कि कौन सी चीजें लेसन्स में से ऐसी हैं जिन्हें पहले वो नहीं समझता, फिर उसके बाद उसके लिए अगला चैलेंज ही होगा कि वो समझना शुरू कर दे। उसके बाद ये है कि वो इसको ये देखे कि मैं इसको खुद कर सकता हूं और फिर ये कि किसी दूसरे को सिखा सकता हूं। ये एक पूरा प्रोसेस है कि जिसकी मदद से हम बच्चों को अपनी लर्निंग को खुद असेस करना और अपने आप को फीडबैक देना सिखा सकते हैं। रूल नंबर 16 क्या है? वो ये है
کہ ہمیں اب ایک ملٹی ماڈل اپروچ جو ہے وہ اختیار کرنی چاہیے ٹیچنگ کے لیے. دیکھیے ہم یہ جانتے ہیں کہ سب بچے ایک طرح نہیں سیکھتے. کچھ بچے دیکھ کر سیکھتے ہیں, کچھ آڈیٹری یعنی سن کر سیکھتے ہیں, کچھ کے لیے ریڈنگ اور رائٹنگ امپورٹنٹ ہے, اور کچھ کے لیے ایکسرسائزز یا ہلنا جلنا زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو ہمیں یہ مختلف انداز بچوں کی لرننگ کے سامنے رکھنے چاہیے اور اپنی ٹیچنگ کو ان کے اکارڈنگلی چینج کرنا چاہیے. یعنی ہم ڈیفرنٹ سٹائل سے جو بچے سیکھتے ہیں ان کی لرننگ کو استعمال کرتے ہوں. رول نمبر 17, ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بچوں کے اندر ایک کلچر پیدا کریں کہ جس سے وہ چیزوں کو انکوائر کریں, یعنی وہ انویسٹیگیٹ کریں, خود کھوج لگائیں اور یہ سوچیں کہ کس طرح سے وہ مختلف چیزوں کو سیکھ سکتے ہیں. انکوائری بیسڈ لرننگ اس وقت جدید ایجوکیشن کی ایک بہت خوبصورت ٹرمینالوجی ہے کہ جس کو ہمیں سیکھنا چاہیے. بچوں کے سامنے پرابلمز رکھیے, بچوں کو خود سے تھیسس کرنے دیجئے, انہیں خود سے ایزیوم کرنے دیجئے ڈیفرنٹ چیزوں کو, تبھی یہ ممکن ہے کہ بچے انکوائری بیسڈ لرننگ کر سکیں. ہمارا پرنسپل نمبر 18, ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بچے کو ایک ہی طرح سے اسیس نہ کریں. عام طور پر ہم بچوں کو پیپر پینسل ٹیسٹ کے ذریعے سے اسیس کرتے ہیں, لیکن ہمیں دراصل یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے کہ ہمارے جو بھی لرننگ آؤٹ کمز یا آبجیکٹیوز ہوں انہی سے میچ کرتی ہوئی ہماری ٹیچنگ ایکٹیویٹیز ہوں, اور پھر انہی سے میچ کرتے ہوئے ہمارا اسیسمنٹ کا میتھڈ بھی ہونا چاہیے. یعنی کچھ چیزوں کو ہم اورل اسیس کریں, کچھ چیزوں کو ہم پریکٹیکلی اسیس کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ یقیناً پیپر پینسل ٹیسٹ بھی ہو سکتا ہے, لیکن ہمیں ڈیفرنٹ ٹائپس آف اسیسمنٹ یعنی ہمیں مختلف طریقے بچوں کو چیک کرنے کے لیے یوز کرنے چاہیے. رول نمبر 19, ہمیں بچوں میں ہر وقت کریٹیوٹی اور انوویشن پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. یعنی بچوں کو خود سے تخلیق کرنے کی اور اپنے کاموں میں اپنے طریقوں میں جدت پیدا کرنے کی طرف ابھارنا چاہیے. ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بچے خود اس قابل ہوں کہ وہ نئی چیزیں سیکھیں, خود اپنی چیزوں پر ریفلیکٹ کریں, خود چیزوں کو شیپ اپ کریں, اپنے آئیڈیاز کو ڈیولپ کریں. اگر ہم یہ کرنے میں کامیاب ہوں گے تو یقیناً ہم ایک اچھے ٹیچر بن سکتے ہیں. اگر ہمارے بچے کریٹیو اور انوویٹیو ہوں گے تو ہم ایک گریٹ ٹیچنگ کی طرف جا رہے ہوں گے. اور ہمارا لاسٹ پرنسپل, لیکن یہ بہت امپورٹنٹ پرنسپل ہے, اور وہ یہ ہے کہ بچوں میں ایک سینس آف کمیونٹی پیدا کیجیے. یعنی ہم بچوں کو یہ بتائیں کہ وہ ایک برادری کی طرح یا ایک کمیونٹی کی طرح کلاس روم میں ہیں, اور ان سب کو ایک دوسرے کو اسسٹ کرنا ہے, ایک دوسرے سے تعاون کرنا ہے, ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے. تو جناب یہ وہ 20 پرنسپلز ہیں کہ کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ہماری ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے. تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک اللہ حافظ.